बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले खबर शामिल करेंगे डीजी खान से। डीजी खान, डीएचक्यू अस्पताल में घपलों और मुबैना करप्शन का इंकशाफ। 33 करोड़ रुपए के मुबैना करप्शन पर नैब की जानिब से इंक्वायरी शुरू कर दी गई। नैब टीमें अस्पताल पहुंच गई जबकि 5 साल रिकॉर्ड अपने कब्जे में ले लिया है। बात करेंगे इस हवाले से मोहसिन उल-मुल्क हमारे साथ मौजूद है। मोहसिन, बताएगा। जी, टीचिंग हॉस्पिटल डीजी खान के हवाले से करप्शन के इल्जामात पर नैब को एक दरख्वास्त दी गई थी और दरख्वास्त के बाद आज नैब ने जो है 5 साल रिकॉर्ड जो है वो अपने कब्जे में ले लिया। इस वक्त आप देख रहे हैं कि गाड़ी के अंदर इस वक्त तमाम तर रिकॉर्ड को रखा जा रहा है और रखने के बाद ये मुल्तान मुंतकिल किया जा रहा है। इसमें बताया यही जा रहा है कि वो घपले जो जिसके ऊपर इल्जामात लगे थे कि मेडिसिन की परचेजिंग के हवाले से कुछ ऐसी चीज़ें थी, ऐसे दस्तावेजात थे जो कि नैब को चाहिए थे, तो उस हवाले से ये रिकॉर्ड आज जो है मुल्तान मुंतकिल किया जा रहा है और ये रिकॉर्ड एक नहीं कई बोरियों में लद कर जा रहा है ताकि तमाम के तमाम सबूतों के साथ नैब इंक्वायरी कर सके। दरख्वास्त गुजार हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं आपने दरख्वास्त दी है, किस बिना पे दी है और कौन कौन से इल्जाम हैं, जल्दी से बताएं। पेंडिंग लायबिलिटीज थी, इसमें 1 करोड़ 30 लाख और 13 करोड़ रुपए की पेंडिंग लायबिलिटीज के इनके फ्रॉड है, फज है, कोटेशन का सहारा लेते हैं ये हमेशा। इसमें जो मेन मरकजी किरदार है नजर हुसैन जड़ है, उसके बाद डायरेक्टर फाइनेंस हैं दो एमएस हैं, उसके बाद 2 परचेज ऑफिसर हैं, 8 बंदों के खिलाफ एक कंप्लेंट है। इनकी 6 फर्जी फर्में भी हैं, नजर जड़ की 6 फर्जी फर्में हैं। उसके बाद इनके करोड़ों नहीं अरबों रुपए के असासा जाते हैं, लेकिन आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई थी। नैब पहली दफा ये कार्रवाई कर रहा है। ठीक है जी, नैब कार्रवाई कर रहा है। बहुत शुक्रिया मोहसिन, आपने अपडेट किया। इस हवाले से मुल्तान डिवीजन में 97 फ्लोर मिल से रोजाना 40,000 आटे के थैले शहरियों के लिए फराहम किए जा रहे हैं। डिप्टी डायरेक्टर इकराम लोथड़ का कहना है कि हुकूमती पॉलिसी आने पर ही चक्कियों को गंदम का रोजाना का कोटा दिया जाएगा। बात करेंगे इस हवाले से रजा मलिक से। रजा, बताएगा। बिल्कुल अच्छी खबर तो ये है कि मुल्तान के जो गंदम स्टॉक के हवाले से जो ज़खायर हैं उनमें मुल्तान डिवीजन में 6 लाख टन जो है वो गंदम मौजूद है और गुज़श्ता साल की जो कंजम्पशन है, जो इस्तेमाल है गंदम का मुल्तान डिवीजन में, वो 3 लाख टन जो है वो हुआ था और इस हवाले से जो वाफिर गंदम का स्टॉक जो है वो मौजूद है। रोज़ाना इस वक्त महकमा खुराक की तरफ से 1260 टन का जो कोटा है गंदम का वो रोजाना जारी किया जा रहा है। 97 फ्लोर मिल्स जो हैं वो ऑपरेशनल हमारे साथ मौजूद हैं। डिप्टी डायरेक्टर खुराक इकराम लोथड़ जी। इकराम साहब, आटा का जो है कोई बहरान तो पैदा नहीं होगा, कीमतें कंट्रोल में है, एक्समिल प्राइस क्या है और चक्कियों का कोटा क्यों बंद है? इंशाल्लाह कोई बहरान नहीं आएगा। आटे का गंदम भी वाफिर है और आटे की सप्लाई भी डेली बेसिस पे हम लोग मॉनिटर कर रहे हैं। हमारे बंदे फ्लोर मिल्स पर मौजूद हैं और वो रेगुलर चेक कर रहे हैं। डेली सप्लाई तकरीबन 40,000 20 किलो वाला थैला जो है वो मार्केट में सप्लाई कर रहे हैं हम लोग मुल्तान डिवीजन में। इसके अलावा एक्समिल रेट जो है वो 837 है, रिटेल रेट 860 रुपये है 20 kg थैले का। और चक्कियों के लिए गवर्नमेंट की जो पॉलिसी जब बनाएंगे, जो इंस्ट्रक्शंस आएंगे, उसके बाद हम लोग उनको भी शुरू कर देंगे। तो अभी ये कोटा जो है वो बढ़ेगा और स्टॉक्स की क्या सूरत हाल है? स्टॉक्स की सूरत हाल इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक है। पिछले साल तकरीबन 3 लाख टन जो है वो हमने फ्लोर मिल्स को इशू किया था आटा रिलीजेज में, और अब जो है इस टाइम हमारे पास तकरीबन 6 लाख टन जो है वो गंदम के ज़खायर इस टाइम मौजूद है मुल्तान डिवीजन में। जी बिल्कुल, इस हवाले से जो है 6 लाख टन गंदम के जो ज़खायर हैं वो मौजूद हैं। और जी ठीक है, बहुत शुक्रिया रजा मलिक, आपने अपडेट किया। इस हवाले से मियांवाली करियाना एसोसिएशन का अहम इजलास हुआ। इजलास में इंतजामिया की जानिब से किए जाने वाले जुर्मानों बारे लाही अमल तैयार कर लिया गया है। बात करेंगे इस हवाले से अख्तर मजाज से। अख्तर, बताएगा। जी बिल्कुल, कहा जाता है कि तंग आमद बजंग आमद, कुछ इसी किस्म की सूरत हाल नजर आ रही है। मियांवाली में करियाना एसोसिएशन के जो अहदेदारान हैं उनकी जानिब से एक फैसला किया गया है कि इंतजामिया की जानिब से इनके साथ जुल्म और ज्यादती की जाती है और नाजायज जुर्माने किए जाते हैं। मुबीन शेरवानी हमारे साथ मौजूद हैं, आप करियाना एसोसिएशन के सदर हैं, आपसे बात करते हैं। बताइएगा हजूर, आपका ये एक इजलास भी हुआ है, मीटिंग भी हुई है, क्या इंतजामिया की जानिब से क्यों आपको नाजायज जुर्माने किए जाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, कल हमें जुर्माने किए गए डीएफसी की तरफ से। उन्होंने कहा गया कि इन लोगों को जुर्माना किया जाए जिन्होंने 860 रुपए सरकारी रेट से ज्यादा रेट पर बेचा, जबकि मेरे दुकानदार हल्फन ये कहने को तैयार है कि हमने नाजायज मुनाफाखोरी नहीं की। लेकिन हम लोग इस नाजायज जो हमारे ऊपर जुर्माने हुए हैं इसको कतन बर्दाश्त नहीं करेंगे। जब डीसी साहब के पास हम गए इस मौजू को लेकर तो उन्होंने ना हमें टाइम दिया ना हमसे मुलाकात की
اور اس کے ساتھ ساتھ اب ہم لوگوں نے اپنی مشاورت کے بعد یہ بات طے کی ہے کہ اگر یہی سلسلہ جاری رہا تو ہم ہڑتال کی کال بھی دیں گے اور اینڈ پہ یہ کریں گے کہ اپنی دکانوں پر آٹا رکھنا بند کر دیں گے اور ہم آٹا نہیں بیچیں گے میاں والی میں. آٹا نہیں بیچیں گے. بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کی بہاولپور کمشنر آفس آمد. سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کو کمشنر بہاولپور نے آٹا اور چینی کی صورتحال بارے بریفنگ دی. میٹنگ میں سینئر صوبائی وزیر کی جانب سے اہم فیصلے, چینی کی ایکس مل قیمت میں توازن لانے کے لیے اقدامات اٹھائے جانے کی ہدایت, اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں غیر ضروری اضافے اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت کی. سینئر صوبائی وزیر کی جانب سے حکومتی سبسڈی سے گندم حاصل کر کے آٹے کی غیر قانونی بین الصوبائی ترسیل کرنے والی ملز کا کوٹا ختم کرنے اور آٹے کی اسمگلنگ میں ملوث ملز کو بھی بند کرنے کی ہدایت کی گئی. جبکہ دوسری جانب پنجاب فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی, ڈائریکٹر آپریشن ساؤتھ اطاول کھوکر کی زیر نگرانی بہاول نگر میں واقع اچار یونٹ پر چھاپا, ناقص اجزاء سے تیار کردہ 75,000 کلو اچار برآمد. ٹیسٹی فوڈ اچار ہاؤس اور یونٹ پھپھوندی لگے اجزاء کے استعمال, چھپکلیوں کی موجودگی پر سرب مہر. ممتاز فوڈ پروڈکٹ کھلے ایریا پر سٹور کیے گئے اچار کا کاکروچ پائے جانے پر سیل. شہریوں کے داخلی اور خارجی راستوں پر دودھ کی چیکنگ. 3,570 لیٹر مضر صحت دودھ تلف. اللہ والے اٹک ہوٹل کچن میں چھپکلیوں کی موجودگی, مکھیوں کے بہتات پر سرب مہر. المدینہ ہوٹل سبزیوں میں چھپکلی پائے جانے, صاف پانی کی سہولت نہ ہونے پر سیل کیا گیا. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں ڈی جی خان کی تحصیل کوٹ چھٹا میں علاقہ مکینوں کو صاف پانی کی قلت. پوری تحصیل کوٹ چھٹا میں صرف ایک واٹر فلٹریشن پلانٹ موجود ہے, جس کے بعد شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. بات کریں گے اس حوالے سے عاشر اشفاق ہمارے ساتھ موجود ہیں. عاشر بتائے گا. بالکل اس ٹائم ہم موجود ہیں ڈی جی خان کی تحصیل کوٹ چھٹا کے اندر, اور ڈی جی خان کی تحصیل کوٹ چھٹا میں پینے کا صاف پانی نہ ہونے کے باعث ایک فلٹر پلانٹ ہے جس سے پورے تحصیل کوٹ چھٹا کے لوگ جو ہے فائدہ اٹھاتے ہیں. اس ٹائم ہم فلٹریشن پلانٹ پر موجود ہیں. یہاں پر شہری بھی پانی بھرنے کے لیے آ رہے ہیں اور پانی کا استعمال یہاں پر کیا جا رہا ہے. خصوصی طور کے اوپر گھروں میں پینے کے لیے پانی یہاں پر استعمال کیا جاتا ہے, جبکہ یہاں پر شہری جو ہے کچھ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے ہم بات کر لیتے ہیں, ان سے جان لیتے ہیں. سر بتائیے گا, ایک فلٹر پلانٹ ہے اور یقیناً یہ کبھی کبھی خراب بھی ہو جاتا ہوگا, بند ہو جاتا ہوگا, تب اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ موقع پر 3 دن یہ بند رہا اور پھر لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا یہ مطالبہ ہے حکومت سے کہ یہاں جو ہے تقریباً 4 سے 5 پلانٹ ہونے چاہیے تاکہ لوگوں کو آسانی ہو اور لوگ جو ہیں وہ پانی مطلب ہے ان کو دستیاب ہو آسان طریقے سے. لیکن ایسا ہو نہیں رہا. ہم آپ کے روحی ٹی وی کے توسط سے یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ جو ہے یہاں 5 تقریباً پلانٹ ہونے چاہیے لازمی, کیونکہ تاکہ لوگوں کو آسانی ہو. کوئی بھی تہوار پانی فراہم کیا جائے. بہت شکریہ عاشر, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے بہاولپور میں ریلوے پریم یونین کا احتجاجی مظاہرے کے حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے طیب سیف سے. طیب بتائے گا. جی بالکل, اس وقت تمام جو ریلوے ملازمین ہیں بہاولپور ریلوے اسٹیشن کے اوپر احتجاج کر رہے ہیں اور خاص طور پر ان کا جو ٹرین مارچ ہے وہ بھی یہاں سے شروع ہو رہا ہے. تمام جو ملازمین ہیں یہاں بہاولپور پہنچے ہیں اور آج خیبر میل کے اوپر ملتان جا رہے ہیں اور وہاں پر جا کے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے. ان کے مطالبات کیا ہیں؟ رانا شریف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. رانا صاحب بتائیے گا آپ کے کیا مطالبات ہیں, کیوں یہاں پر احتجاج کریں اس والے سے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پریم یونین آج پورے پاکستان کے اندر ریلوے کے تمام ڈویژنوں میں ٹرین مارچ کر رہی ہے اور ہم نے 5 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ تیار کر کے وزارت ریلوے کو دیا ہے کہ وہ ہمارے یہ مطالبہ جو ہے وہ فوری طور پر حل کرے. اس میں ہمارا سب سے پہلا مطالبہ ہے کہ ٹی ایل اے ملازمین اور پی ایم پیکج کے جو یتیم بچے ہیں جو والد کے فوت ہونے پر ریلوے میں بھرتی ہوئے ہیں وہ سال سے کچے ہیں, ابھی تک ان کو کنفرم نہیں کیا گیا. ہمارا مطالبہ ہے کہ ٹی ایل اے والوں کو بھی کنفرم کریں اور پی ایم پیکج کے ملازمین کو کنفرم کریں. ہمارا دوسرا مطالبہ ہے کہ ریلوے کے اندر ایک چھانٹی کا سلسلہ جو ہے سپریم کورٹ کے آرڈروں کو تروڑ مروڑ کر ریلوے اپنی مرضی کا فیصلہ کر کے ریلوے کے اندر مزدوروں کی چھانٹی کرنا چاہتی ہے. مزدور تو پہلے ہی کم ہیں. ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے کہ مزدوروں کی بجائے افسروں کی چھانٹی کی جائے, کیونکہ 10 مزدوروں کے مقابلے میں 1 افسر ہے. 10 مزدوروں کی تنخواہ جو ہے وہ 1 افسر لیتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ افسران کی چھانٹی کی جائے. اور اسی طرح ہمارا تیسرا مطالبہ ہے کہ ریلوے کی جتنی بھی کیٹیگری ہیں ان تمام کو اپ گریڈ کر کے تنخواہوں میں 100% اضافہ کیا جائے.
और हमने रेलवे ने जो चार्टर वो डिमांड बनाकर रेलवे को हमने दिया है उसे फौरी तौर पर मंजूर किया जाए। आज भी जो चार्टर ऑफ डिमांड तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। बहुत शुक्रिया तैयब सैफ, आपने अपडेट किया इस हवाले से। पंजाब बार ह्यूमन राइट्स कमेटी जनूबी पंजाब के मेंबरान इस्तेहसास कश्मीर के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उन पे होने वाले जुल्म सितम के बारे में हम लोगों ने आवाज उठाई। आवाज हमने इसलिए उठाई क्योंकि वो हमारा ही हिस्सा है, हमारे जिस्म का हिस्सा है, हमारी जात का हिस्सा है। उन लोगों को छोड़ दिया तो समझें कि हमने अपने आप को छोड़ दिया। और जहां तक बात ये आ जाती है कि वो इंसान है और एज अ ह्यूमन जो है ना, अगर कहा गया है, इस्लाम में ये चीज कही गई है कि अगर आपके एक भी हिस्से को तकलीफ पहुंचती है तो आपके पूरे जिस्म को तकलीफ होती है। इसी तरह जब हम देखते हैं कि कश्मीर में इतना जुल्म सितम हो रहा है, सरेआम उन लोगों को कत्ल किया जा रहा है, तो हमें इसकी तकलीफ होना लाजमी हो जाता है। और एज अ मुस्लिम हम सब पर यह फर्ज आयद होता है कि हम अपने मुसलमान भाइयों के लिए आवाज बुलंद करें। और अपने जिस्म के हिस्से को तो साफ ज़रे कोई तकलीफ पहुंचाना चाहता नहीं है। इसलिए आज हम यहाँ पर यूएनओ से ये तकाजा करते हैं कि प्लीज आप लोग जहाँ पर एक जानवर के मरने के ऊपर जो है लोगों के ऊपर सूट फाइल करते हैं, उनके ऊपर जुर्माने करते हैं, उनको सजाएं देते हैं, तो क्या आपको कश्मीर में नजर नहीं आ रहा कि वहाँ पर कश्मीरियों के साथ क्या हो रहा है? उनके बच्चों को दूसरी जानिब निश्तर अस्पताल के नौजवान डॉक्टर का कोरोना के बायस जान बहक होने का मामला। यंग डॉक्टर एसोसिएशन रिफॉर्मर मुल्तान ने डॉक्टर को आला सरकारी एजाज और शहीद करार देने का मुतालबा कर दिया। सदर यंग डॉक्टर रिफॉर्मर डॉक्टर मियां अदनान कहते हैं, हुकूमत पंजाब पीजीआर डॉक्टर निश्तर अस्पताल मुल्तान को सरकारी सतह पर शहीद का दर्जा दे। मुल्तान मरीजों के लिए अच्छी खबर यह है कि डिस्ट्रिक्ट शहबाज शरीफ अस्पताल को आम मरीजों के लिए खोल दिया गया। डिस्ट्रिक्ट शहबाज शरीफ अस्पताल को एक माह कबल कोरोना के मरीजों के लिए मुख्तस किया गया। अस्पताल में आज से आउटडोर सर्विसेज, इमरजेंसी और दीगर तिब्बी सहूलियात का आगाज कर दिया गया है। मुल्तान के मरीजों के लिए अच्छी खबर है। डिस्ट्रिक्ट शहबाज शरीफ अस्पताल को आम मरीजों के लिए खोल दिया गया। डिस्ट्रिक्ट शहबाज शरीफ अस्पताल को एक माह कबल कोरोना के मरीजों के लिए मुख्तस किया गया था। दूसरी जानिब रहीमिया खान में तेज रफ्तारी के बायस 2 मोटरसाइकिल्स में तसादुम, खवातीन समेत 5 अफराद जख्मी। जख्मियों को रेस्क्यू 112 ने तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। रहीमिया खान में तेज रफ्तार के बायस 2 मोटरसाइकिल में तसादुम हुआ है। खवातीन समेत 5 अफराद जख्मी हो गए हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, मियांवाली मुहर्रमुल हराम की मजालिस और जुलूस में कोरोना एसओपीज पर अमल करना लाजमी होगा। जुलूस और मजालिस में बच्चों और बुजुर्गों की शिरकत पर पाबंदी होगी। बात करेंगे इस हवाले से नुमाइंदा रोही हमारे साथ अख्तर मजाज मौजूद है। अख्तर बताएगा। जी बिल्कुल, आज अमन कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ है जिसमें तमाम मकातब फ़िक्र के जो उलमाए कराम हैं और जो दीगर अमन कमेटी के मेंबरान हैं उसमें शरीक हुए हैं। उसमें तमाम मकातब फ़िक्र की जानिब से डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया के सामने कुछ तजावीज़ भी रखी गई हैं और उसके अलावा इंतज़ामिया की जानिब से एक कोरोना SOPs के हवाले से भी एक जो है मरासला जारी किया गया है जिसको फॉलो करना इंतहाई ज़रूरी है। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हसन असद अलवी साहब। आपसे जानते हैं सर, ये SOPs पर अमल दरामद जो कराना है वो पुलिस का काम है, बच्चों को दाखिल नहीं होने दिया जाएगा, दीगर चीजें जो हैं सर आप क्या समझते हैं और वो प्रॉपर SOPs होंगे क्या सर? अख्तर, आज हमारी अमन कमेटी की मीटिंग हुई और बड़ी अच्छी प्रोडक्टिव मीटिंग थी। हमारी अमन कमेटी माशाल्लाह बड़ी इफेक्टिव है और ज़िले में अमन कायम करने में इनका बड़ा मुस्बत और कुलीदी किरदार है। तो आज हमने उनके साथ SOPs डिस्कस किए। उसमें हमारी कमेटी के मेंबरान ने इस चीज़ का बिल्कुल इजहार किया कि जी कि जो गवर्नमेंट की तरफ से SOPs हैं उनको हम इंशाल्लाह उसको फॉलो भी करेंगे। जहाँ तक बात है इम्प्लीमेंटेशन की, जैसा आपने बताया कि उसमें जो SOPs हैं तो ख़ास तौर पे जो मास्क का है पहनना, समाजी फासला और फिर इसके अलावा जो बच्चे और बूढ़ों का उसमें दाखिले उसमें शिरकत ना करना, हम इंशाल्लाह उसकी कोशिश करेंगे कि इसको हम पूरी तरह इम्प्लीमेंट भी करें। अमन कमेटी के तावन से जुलूस और मजालिस के मुंतज़मीन के तावन से हम इस साल इंशाल्लाह इसको इम्प्लीमेंट करवाएंगे। अच्छा सर, एक छोटा सा सवाल। बहुत शुक्रिया अख्तर मजाज, आपने अपडेट किया इस हवाले से। विहाड़ी में असिस्टेंट कमिश्नर अहमद नवीद बलोच की ज़ेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास का अहवाल बताएंगे हाफिज साले मोहम्मद।
جی بالکل، آج اسسٹنٹ کمشنر احمد نوید بلوچ کے دفتر میں پیس کمیٹی کا اجلاس ہوا محرم الحرام کے حوالے سے جائزہ اجلاس کی جو ہے وہ آج تمام لوگوں کو یہاں پہ مدعو کیا گیا اور ان سے رائے لی گئی کہ کس طریقے سے محرم الحرام کو امن و امان طریقے سے گزارا جا سکتا ہے۔ اس وقت ڈی ایس پی صدر خالد جوہر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں۔ سر بتائیے گا آج کے اجلاس میں کن باتوں کو سامنے رکھا گیا، کس طریقے سے محرم الحرام کا مہینہ گزارا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی میٹنگ میں تمام مکتبہ فکر کے جو نمائندے تھے انہیں اور جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ریپریزنٹیٹیوز کو ہم نے بلا کے جو محرم الحرام کے آمدہ جلوس اور مجالس کے ایونٹس ہیں ان کو ڈسکس کیا گیا۔ اس میں جن معاملات میں ہمیں انٹروین کرنے کی ضرورت تھی وہ تفصیل کے ساتھ ڈسکس ہوئے ہیں اور اس میں ہم نے ایک لائحہ عمل مرتب کیا ہے۔ اس میں ہم یہ کریں گے کہ اس کی فالو اپ میٹنگز بھی رکھیں گے۔ اس میں سیکیورٹی کے تمام معاملات اور انتظامات کے متعلق جتنے بھی صورت حالات ہمیں فیس کرنے پڑتے ہیں تمام پہ تفصیلی گفتگو ہوئی ہے اور فالو اپ میٹنگز میں ہم ان پہ پروگرس لیں گے انشاءاللہ، اور محرم کے جلوس اور مجالس شروع ہونے سے کم از کم ایک ہفتہ پہلے تک ہم تمام معاملات کو مکمل کر کے اور صورتحال کو انشاءاللہ انڈر کنٹرول رکھیں گے۔ جی بالکل، محرم الحرام سے ایک ہفتہ قبل جو ہے وہ تمام معاملات کو مکمل کر لیا جائے گا۔ اسسٹنٹ کمشنر احمد نوید بلوچ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر آج اجلاس آپ نے اس کی صدارت کی ہے اور آپ نے تمام ڈپارٹمنٹس کو، تمام مکاتب فکر کے علماء اکرام کو بھی مدعو کیا ہے، کس طریقے سے آپ محرم الحرام کا مہینہ جو ہے وہ گزارنے چاہ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محرم الحرام کا جو عاشورہ ہے اس میں ہمارے پاس کافی زیادہ جلوس اور مجالس ہوتی ہیں۔ اس کو پرامن اور اچھے طریقے سے گزارنے کے لیے ہمیشہ یہ ہم پہلے ہی پریلیمنری میٹنگز کرتے ہیں جس میں سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ کچھ ریپیئر ورک ہوتا ہے۔ اس میں باقی تمام علماء کرام کو بحمل جو ہمارے بین المسالک ہیں، بین المذاہب ہیں، ان کو یہاں مدعو کر کے ان سے ہم اس بات پہ ایک دفعہ افائے عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پچھلے کئی سالوں کی طرح جیسے ہمارے بہاڑی کی روایت ہے ہم اس روایت کو برقرار رکھیں گے۔ امن کے لیے ہم خود جلوس کے ساتھ چلیں گے، سیکیورٹی کو ہم خود انشاءاللہ اس کو ہم انشور کروائیں گے، اور باقی جو مجالس اور جلوس کے لیے ہمیں لائٹنگز روٹس پہ درکار ہیں ان کا اہتمام کریں گے، روڈز کی ریپیئر ورک کروائیں گے، اور جو الائڈ ڈپارٹمنٹس ہیں جیسے واپڈا اور ٹیلی فون ایکسچینج سے ہمارے پاس یہاں پہ وہ آئے ریپرزنٹیٹیوز آئے، ان کے ذمہ بھی ڈیوٹیاں لگائی گئیں کہ وہ تاروں کو وہاں سے ریپلیس کرنے کا، ان کی سیٹلمنٹ کا انتظام کریں گے تاکہ وہاں سے جلوس جو ہے وہ اچھے طریقے سے بغیر کسی پریشانی کے گزر سکیں۔ جی بالکل، جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ حافظ عالم محمد، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ 9 اگست کو لاہور سمیت پاکستان بھر میں ٹائیگر فورس پلانٹیشن ڈے منانے کا فیصلہ۔ تمام اضلاع کی انتظامیہ ٹائیگر فورس والنٹیئر کی شجرکاری میں شرکت یقینی بنائیں۔ وزیراعظم عمران خان ممکنہ طور پر لاہور میں 9 اگست کو پودا لگا کر ٹائیگر فورس پلانٹیشن ڈے کا افتتاح کریں گے۔ ٹائیگر فورس پلانٹیشن ڈے کے تمام انتظامات محکمہ جنگلات اور متعلقہ اضلاع کی انتظامیہ کرنے کی پابند ہوگی۔ ایک دن میں 10 لاکھ پودے لگانے کا ٹارگٹ بھی رکھا گیا ہے۔ محکمہ جنگلات ہر ضلع میں ٹائیگر فورس پلانٹیشن ڈے پر پودے لگانے کے لیے اراضی کی نشاندہی کرے گا، جبکہ ٹائیگر فورس کا ایک والنٹیئر 5 پودے لگائے گا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کی زیر صدارت پنجاب سرمایہ کاری بورڈ کی کمیٹی روم کا اجلاس ہوا۔ اینٹوں کے بھٹے کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل کرنے کے لیے بلا سود قرضوں کی فراہمی کی اسکیم کو حتمی شکل دے دی گئی۔ اسکیم کے تحت جدید ٹیکنالوجی پر منتقلی کے لیے فی بھٹا 20 لاکھ روپے تک کا بلا سود قرضہ دیا جائے گا۔ قرض پر صرف 2% آپریشنل چارج وصول کیا جائے گا۔ بھٹے کی زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقلی کا عمل 3 ماہ میں مکمل کرنا ہوگا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کمشنر آفس بہاولپور میں میٹنگ کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ میں بہاولپور آیا تھا، اس کے بعد یہاں سے اب ملتان جا رہا ہوں۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کا حکم ہے کہ جو ہماری بیسک ضروریات ہیں جس میں ہماری آٹا جو ہے اس کی بہت بڑی امپورٹنس ہے عام آدمی کے لیے، اور چینی ہے، اس طرح ہماری جو دوسری فوڈ آئٹمز ہیں اس کے اوپر جو اضافہ ہو رہا ہے اس کے اوپر ہم نے نظر رکھنی ہے، اور ہم
आटे की मद में बहुत बड़ी सब्सिडी जो है वो पंजाब हुकूमत दे रही है। इसलिए आज मैं कमिश्नर साहब से, डीसी साहब से और हमारे जो फूड के यहाँ पे अफसरान हैं उनके साथ मीटिंग की है। इस बात को हम यकीनी बनाएंगे कि जो सब्सिडी हम दे रहे हैं उसका रिलीफ जो है वो आम आदमी तक पहुँचे। 860 रुपये हमने कहा है कि हम जो 20 किलो का थैला है उसकी कीमत रखेंगे और उस पर दो चीज़ें हम इंश्योर करेंगे। एक तो किसी जगह पे भी ये कम ना हो, किसी जगह पे इसकी सप्लाई कम ना हो। हर जगह पे जो भी हमारे किराना स्टोर है, हमारा कोई डिपार्टमेंटल स्टोर है, वहाँ पे ये आटा अवेलेबल हो और साथ इसकी कीमत जो है वो किसी जगह पे भी 860 से ज़्यादा ना हो। इसी तरह इसके बाद जो अगला मरहला है, मैं आपको बरमला तौर पे कह सकता हूँ कि इस वक्त 95% जो पंजाब है उसके अंदर ये आटा जो है वो 860 रुपये पे अवेलेबल है। अगर किसी जगह पे इसकी शिकायत आएगी, अब हमने डीसी साहबान के ज़िम्मे लगाया है कि वो इसको अपने एसी साहबान के ज़रिए और मजिस्ट्रेट के ज़रिए इंश्योर करेंगे कि किसी जगह पे भी इसकी कीमत ज़्यादा ना वसूल की जाए और ये हर जगह पे अवेलेबल हो। इसी तरह इसके बाद अब सेकंड हम शुगर वालों के साथ बैठेंगे। पंजाब हुकूमत उनको एंगेज करेगी अपने साथ, उनके साथ बैठ के एक हम प्राइस फिक्स करेंगे। जिस तरह हमें कोर्ट की तरफ से ऑर्डर था कि उसकी एक प्राइस जो मिनिमम है उसको इंश्योर कराया जाए, अब हमने इसके बाद जिस तरह हमने फ्लावर मिल के साथ बैठ के इसको 860 रुपये पे फाइनल किया है, इस तरह हम चीनी की कीमत भी इसको फिक्स करेंगे और जिस दिन ये फिक्स हो जाएगी उस दिन के बाद से हम इसको इंश्योर करेंगे कि ये आम आदमी को उसी कीमत पे अवेलेबल हो। एक मसला जो हमें आ रहा है वो ये है कि जिस तरह हमारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जैसे रहीम यार खान है जो सिंध के साथ जाके मिलता है, इसी तरह हमें बहुत सारी जगहों से हम जहाँ से लोगों को सब्सिडाइज्ड वीट दे रहे हैं जो फ्लावर मिल्स को, और वो फ्लावर मिल्स इसको मार्केट में बेचने की बजाय दूसरे सूबे में भेज के और प्रॉफिट टेकिंग कर रहे हैं, इनके खिलाफ हम सख्ती से निपटेंगे। और ऐसी तमाम मिल्स के लिए मैंने अभी कमिश्नर साहब को और डीसी साहब को कह दिया कि आप फौरी तौर पे इन मिलों को सील करें, बंद करें। ऐसी किसी मिल को हम इजाज़त नहीं देंगे कि जो सब्सिडाइज वीट हमारी तरफ से लेने के बाद 860 रुपये पे आटा बेचने की बजाय उसको सिंध में भेज के तो 1100 या 1200 रुपये में उसको भेजा जाए। इसी तरह मैंने रिक्वेस्ट की थी चीफ मिनिस्टर सिंध को और जो उनकी इंतज़ामिया है सिंध को कि बराए मेहरबानी आप भी अपनी फ्लोर मिल्स जो हैं उनको सस्ता वीट फराहम करें ताकि वहाँ पे भी 860 रुपये कीमत हो जाए। आगे बढ़े और आपको बताएं, बहावलपुर में गर्मी की शिद्दत और हब्स के बायस गैस्ट्रो के मरीजों में इजाफा हुआ है। बहावलपुर से अपडेट करेंगे अतल आशारी। जी बिल्कुल ऐसे कि आजकल बहावलपुर समेत पूरे सराकी वसेब में गर्मी भी है और हब्स जो है वो भी बहुत ज़्यादा है। तो गैस्ट्रो के हवाले से बात करें तो जनूबी पंजाब के सबसे बड़े हॉस्पिटल बहावल विक्टोरिया में गैस्ट्रो के कितने पेशेंट्स आ रहे हैं और इसका कंट्रोल, इसका इलाज, इसकी एहतियात कैसे है, बात करेंगे डायरेक्टर एमरजेंसी बहावल विक्टोरिया हॉस्पिटल डॉक्टर आमिर बुखारी साहब से। आमिर भाई, इस वक्त क्या फिगर्स हैं, कितने मरीज आ रहे हैं और इसका कंट्रोल कैसे है, क्या कहेंगे? टोटल जो लास्ट 2-3 दिनों में हमारे पास जो गैस्ट्रो के पेशेंट्स हैं वो इंक्रीज़ हो गए हैं और लास्ट 3 डेज़ में हमारे पास 56 पेशेंट्स हैं जो ऐसे लाए गए हैं गैस्ट्रो के अलामात के साथ। तो बेसिकली लोगों के लिए तो यही है कि अवॉइडेंस करें, ओपन प्लेसेस में ना जाएं जहाँ पर धूप ज़्यादा है, सर के ऊपर कपड़ा इस्तेमाल करें, लाइट कलर के कपड़े पहनें, पानी की मिकदार ज़्यादा करें और जो ओपन जो फ्रूट वगैरह जो मार्केट में अवेलेबल हैं उनसे अवॉइड करें, तो इससे गैस्ट्रो से बचा जा सकता है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, लियाकतपुर की बस्ती गुलाब में घर में सांप दाखिल हो गया। सांप घर में दाखिल होने से खौफ हरास पैदा हो गया। रेस्क्यू 1122 ने इमदादी कार्रवाई करते हुए सांप को पकड़ लिया है। लियाकतपुर की बस्ती गुलाब में घर में सांप दाखिल हो गया है। सांप घर में दाखिल होने से खौफ हरास पैदा हो गया। मुल्तान में 26 साला बेटे की गुमशुदगी पर वालदा की जिले कचहरी में दुहाइयां, जिंदा या मुर्दा तलाश करने का मुतालिबा कर दिया। बात करेंगे इस हवाले से माहर इमरान से। माहर बताएगा। इस वक्त हम जिला कचहरी में मौजूद हैं। यहाँ पे मुतासरा खातून यास्मीन नामी जो खातून है वो आई हुई हैं और उनका ये कहना है कि 26 साल उनका बेटा पिछले 9 महीने से गुमशुदा है। FIR भी थाना सीतलमाड़ी में दर्ज कराई है लेकिन आज तक बेटे का कोई पता नहीं। थाने कचहरी के चक्कर लगा रही हूँ। मजीद इनका क्या कहना है, बेटा क्या करता था, कहाँ गया, क्या कहेंगी अम्मा जी? बस मेरा बेटा ट्रैवल एजेंसी में था, कह के गया मैं लाहौर जा रहा हूँ, 2-4 दिन के अंदर आ जाऊंगा।
اس کے بعد سے مجھے نہیں پتا میرا بیٹا کہاں گیا، پتہ نہیں زندہ ہے یا نہیں۔ اخبار میں بھی ہم نے دیا، پولیس میں بھی تھانے میں رپورٹ کروائی، مگر کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ میں کہتی ہوں میرا بچہ کہیں بھی ہے مجھے ملوا دو، بس میں کچھ نہیں چاہتی۔ جہاں پہ اس کا ایک بھائی بھی موجود ہے، کیسے وہ گم ہوا، پولیس والے کیا کہتے ہیں، کہاں گئے آپ کو کیا؟ بھائی کو گم ہوئے ہوئے تقریباً 9 مہینے ہو گئے ہیں اور ابھی تک اس کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں لگا۔ گھر والے بھی بہت پریشان ہیں، ہاسپٹلز وغیرہ میں بھی چکر لگائے ہیں، وہاں سے بھی اس کا کوئی اتا پتہ نہیں لگا۔ بس وہ یہ کہہ کے گئے تھے کہ میں 7 یا 8 دن کے لیے لاہور جا رہا ہوں کام کے سلسلے میں، ٹریول ایجنسی کے۔ پتہ نہیں ہے گمشدہ۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ باہر عمران، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ پی ایچ اے ملتان نے جشن آزادی منانے کے لیے تیاریوں کو حتمی شکل دینے کا فیصلہ کر لیا۔ بات کریں گے اس حوالے سے علی ریاض سے، علی بتائے گا۔ بالکل جشن آزادی کی آمد ہے تو اس سلسلے میں ملتان شہر میں پی ایچ اے جو ہے وہ بھی خاصا سرگرم ہے۔ اس حوالے سے پی ایچ اے کی جانب سے مکمل طور پر جو ایک پلان ہے وہ ترتیب دے دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں باقاعدہ طور پر جشن آزادی کے سلسلے میں جو پلانٹس ہیں وہ لوگوں میں تقسیم کیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ پی ایچ اے نے مکمل ایک مربوط جو پلان ترتیب دیا ہے جس کے مطابق ملتان شہر کے مختلف چوکوں چوراہوں کو سجایا جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی تقریب ہوگی جو کہ جس کا آغاز 9 اگست سے کر دیا جائے گا۔ اس تقریب میں کیا کیا ایلیمنٹ ہوں گے اور کس طرح سے جشن آزادی کی جو ایک جوش و جذبہ ہے اس کو اجاگر کیا جائے گا، یہ تمام تو تفصیلات کی ہم ڈیٹیل جانیں گے۔ ڈائریکٹر جنرل پی ایچ اے میرے ساتھ موجود ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ہمارے پاکستان کے حوالے سے بلکہ کسی بھی کنٹری کے حوالے سے سب سے بڑا ڈے ہوتا ہے، تو اس ڈے سے جشن آزادی کا چونکہ نام ہے اس کا، کورونا کی وجہ سے بہت ساری ایکٹیویٹیز اس میں نہیں ہو پائیں گی، بٹ سٹل ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ہم پلانٹیشن کی صورت میں بہت بڑا ایک تحفہ دیں ملتان کو۔ تو پلانٹیشن کا یہی ہے ہمارا کہ جیسے کہ ہم 9 اگست سے شروع کر رہے ہیں، ایک میسو کمپین شروع کر رہے ہیں اور اس کمپین میں ہمارا سب سے بڑا فوکس یہی ہوگا کہ جو ہمارے انڈیجنس اور یہاں کے ویل ایکلیمیٹائزڈ ٹریز ہیں اور جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ یوم آزادی کو بھرپور طریقے سے منانے کے لیے تیاریاں عروج پر پہنچ گئی ہیں۔ بات کریں گے اس حوالے سے لشوا آصف سے، لشوا بتائے گا کہ تیاریاں کہاں تک پہنچ گئی ہیں؟ جی بالکل، جشن آزادی بھرپور طریقے سے منانے کے لیے شہر کے کونے کونے پہ جو ہے جشن آزادی کے سامان کے حوالے سے اسٹالز لگا دیے گئے ہیں۔ 14 اگست میں کچھ ہی دن باقی ہیں، اس لیے شہری جو ہیں اپنے گلی محلے کو سجانے کے لیے خاص طور پہ خود بھی پاکستان سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے چیزیں جو ہیں شہریوں نے لینا شروع کر دی ہیں۔ میں اس وقت بھی ایک اسٹال پہ موجود ہوں گلگشت میں، اگر میرے کیمرہ مین آپ کو دکھا سکیں، یہاں پہ مختلف قسم کی چیزیں ہیں، چوڑیاں، جویلری، اس کے ساتھ ساتھ مختلف قسم کے بیج، اور سب سے اچھی چیز مجھے ایک اٹریکٹ کی ہے وہ گجرے بھی ہیں ادھر گرین اور وائٹ کلر کے جو آرٹیفیشل فلاورز کے ساتھ بنے ہوئے ہیں، یعنی لڑکیوں کے لیے بھی اس بہت دفعہ شکریہ لشما، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ موسم کی بات کریں گے، علی پور شہر اور گرد نواح میں بارش کا سلسلہ شروع۔ بات کریں گے اس حوالے سے رانا عمران سے، رانا عمران بتائے گا موسم کے حوالے سے۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں تحصیل علی پور میں، اور علی پور میں موسم کی اگر بات کی جائے تو اس وقت جو ہے بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور اس وقت جو ہے تیز بارش ہو رہی ہے۔ بارش کے ساتھ ساتھ جو ہے ہلکی پھلکی جو ہے ہوائیں بھی چل رہی ہیں۔ موسم میں جو ہے گرمی تھی اس کی شدت میں نمایاں کمی ہو چکی ہے۔ موسم کی اگر بات کی جائے تو گزشتہ دنوں سے جو ہے تحصیل علی پور میں جو درجہ حرارت ہے اور سورج جو ہے اپنی آنکھیں دکھا رہا تھا، درجہ حرارت جو ہے 45 سے 46 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا تھا۔ گرمی کی جو شدت ہے بارش ہونے کے باعث جو ہے اس میں نمایاں کمی ہو چکی ہے۔ موسم خوشگوار ہو گیا ہے، بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ اچ شریف اور مضافات میں موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری، بارش کے باعث موسم خوشگوار ہو گیا۔ بارش اور ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے۔ اچ شریف اور مضافات میں موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے، بارش کے باعث موسم خوشگوار ہو گیا۔ سناوا اور گردنواہ میں ہونے والی بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے، شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا، آسمان پر گہرے بادلوں کا بسیرا ہے۔ بات کریں گے اس حوالے سے طاہر چودھری سے، طاہر بتائے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں سناوا میں موجود ہوں۔ سناوا کے موسم کے حوالے سے بات کریں تو آج صبح سے شدید گرمی تھی جس کی وجہ سے شہری بھی گھروں میں دبکے ہوئے بیٹھے تھے، لیکن اچانک آسمان پر بادل نمودار ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ بہت زیادہ بارش ہونے کی وجہ سے سناوا کا موسم جو ہے بہت زیادہ خوشگوار ہو گیا ہے۔ درخت جو گرمی کی وجہ سے، دھوپ کی وجہ سے مرجھائے ہوئے تھے، کھلا اٹھے ہیں، درخت گرین درخت نظر آ رہے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ابھی تک جو ہے سناوا میں بارش کا سلسلہ جو ہے جاری ہے۔ موسم خوشگوار ہو گیا ہے، بہت شکریہ طاہر چودھری، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے، اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔